खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आदाब है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहियुद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। वीरगांव पुलिस स्टेशन की हुदूद में पेश आई बहिमाना कत्ल की वारदात। घर से भाग जाने की पादाश में सगे भाई ने कर दिया अपनी बहन का सर धड़ से अलग, सफाक कातिल गिरफ्तार। मेयारी रिश्तों के लिए परेशान सरपरस्तों की सहूलत के लिए जमात इस्लामी हिंद की जानिब से मुनक़िद किया गया रिश्ता क़यामत कैंप। 1500 से ज़ायद सरपरस्तों ने अपने बच्चों का करवाया था रजिस्ट्रेशन। कुरान व हदीस की रोशनी में की गई काउंसलिंग। मौसम के बदलते मिजाज और बेमौसमी बारिश के सबब किसान परेशान। अंगूर की फसलों को भी पहुंच रहा है नुकसान। फल और फूल को बीमारियों से महफूज रखने दिन में से 3 बार करना पड़ रहा है दवाओं का छिड़काव। पैदावार घट जाने का है इम्कान। और एक तेज रफ्तार मोटरसाइकिल को बचाने के चक्कर में कोल्ड ड्रिंक से लदा ट्रक हादसे का शिकार। व्हीकल सवार की जान तो बच गई मगर ट्रक ड्राइवर का हुआ बड़े पैमाने पर माली नुकसान। लावारिस ट्रक देखकर राहगीरों ने मचाई लूट। खबरें तफसील से। वीरगांव पुलिस स्टेशन की हुदूद में एक बहिमाना कत्ल का मामला मंजर आम पर आया है। सगे भाई ने अपनी बहन का गला चीरकर उसे मौत के घाट उतार दिया। पुलिस कातिल को गिरफ्तार कर चुकी है। मजलूम मकतूल बहन का नाम किशोरी मोठे बताया जा रहा है, जो गोरेगांव की साकिन है। इत्तला के मुताबिक घर से भाग जाने के सबब अपनी बहन से नाराज भाई ने धारदार हथियार से उसका गला चीरकर उसका सर धड़ से अलग कर दिया। वाक़े की इत्तला मिलते ही वीरगांव पुलिस जाए वारदात पर पहुंची और जालिम मुसफ़ाक भाई के खिलाफ दिफा 302 के तहत कत्ल का मुकदमा दर्ज करते हुए उसे गिरफ्तार कर लिया। मज़ीद तहक़ीक़ात पुलिस कर रही है। आज दिनांक 5/12/2021 रोजी सुमारे 12 वाजेच्या सुमारास लाडगाव शिवारातील शेतगट क्रमांक 309 मध्ये कीर्ती अविनाश थोरे ही सासू सासऱ्याबरोबर राहत होती। तिने 21/6/21 रोजी प्रेमविवाह केला होता। त्याचा राग मनात धरून कीर्तीचा भाऊ संकेत आणि तिची आई शोभा मोठे यांनी 12 वाजता येऊन घरात घुसून आईने कीर्तीचे पाय धरले व भावाने तिचा कोयत्याने गळा कापून शीर बाहेर आणून वरांड्यात ठेवले व निघून गेले। प्रेमविवाह केला म्हणून त्याचा राग मनात धरून त्यांनी जीवानी ठार मारलेले आहे। आरोपी ताब्यात घेतलेले आहेत। आरोपी 2च आहेत, तिच्यात नाव नाही हे करत, 2 आरोपी आहेत। दोन्ही म्हणजे अल्पवयीन आहे। या प्रकरणी वीरगाव पोलीस स्टेशनला गुन्हा दाखल करीत आहोत। कलम राहील 452, 302, 34। हा मुलगा अल्पवयीन असल्यामुळे त्याचं नाव मला घेता येणार नाही। आरोपीचं नाव मी सांगू शकत नहीं। जमात इस्लामी हिंद औरंगाबाद की जानिब से आज शहर में रिश्ता क़यामत कैंप मुनक़िद किया गया, जिसके लिए 1500 से ज़ायद अफराद ने अपने बच्चों का रजिस्ट्रेशन करवाया था। नाजरीन, मज़हब इस्लाम ने शादी को इंतहाई आसान बनाया है, मगर मजहबी तालीमात से दूरी, हमारी गफलत, लालच, दिखावा और बेजा रसूमात ने इन तकारीब को दुश्वार गुजार मरहला बना दिया है। अच्छे रिश्तों की तलाश में लड़के लड़कियों के माँ बाप दुनिया भर की खाक छानते फिरते हैं, मगर उन्हें उसमें जल्द कामयाबी नहीं मिल पाती। नतीजा ये निकलता है कि सने बुलूगत को पहुँचने के बाद भी लड़के लड़कियों के रिश्ते नहीं हो पाते, और अगर खुदा करके ब्याह हो भी जाता है तो अक्सर रिश्ते मामूली बात पर टूट जाते हैं, जिसकी वजह से माशरे में तेज़ी से बुराइयां पनपने लगी हैं। शादी के इंतज़ार में लड़कियों की उम्रें निकलने लगी हैं। लड़कियों के माँ बाप का सुकून ख़त्म हो गया है, रातों की नींद उड़ गई है। इस संगीन मसले पर काबू पाने के लिए
जमात इस्लामी हिंद की जानिब से न सिर्फ काउंसलिंग सेंटर्स चलाए जा रहे हैं बल्कि लड़के और लड़कियों के सरपरस्तों की सहूलत के लिए रिश्ते क़यामत कैंप भी मुनक़िद किया गया, जिसकी इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए डॉक्टर रफ़ीक ज़करिया कॉलेज फॉर वुमेंस के प्रिंसिपल डॉक्टर मखदूम फ़ारूक़ी, जमात इस्लामी हिंद औरंगाबाद के अमीर मकामी इंजीनियर वाजिदुल्लाह क़ादरी और दीगर दानिश्वरों ने मौजूदा हालात पर रोशनी डालते हुए रिश्ते इज़्दिवाज के इंतखाब के लिए मज़हब इस्लाम ने बनाए उसूल व ज़वाबित से कुरान व अहादीस की रोशनी में हाज़रीन की रहनुमाई की। इस कैंप में लड़के लड़कियों के सरपरस्तों की एक दूसरे से मुलाकात के लिए 1500 से ज़ायद अफराद ने रजिस्ट्रेशन करवाए थे। आज मुनक़दा कैंप में 50 से ज़ायद अफराद ने अपने बच्चों के लिए रिश्ता मुंतखब कर लिया। इस कैंप को कामयाब बनाने में आदिल मदनी और जमात इस्लामी हिंद औरंगाबाद यूनिट के दीगर ज़िम्मेदारान ने अहम रोल अदा किया। बदलते मौसम के सबब अंगूर की फसलों को भी बड़े पैमाने पर नुकसान होता दिखाई दे रहा है और फसल को बीमारियों से बचाने के लिए किसानों को कड़ी मेहनत करनी पड़ रही है। नाजरीन, गुज़िश्ता एक हफ्ते से पूरी रियासत में मौसम का मिजाज बार बार बदलने लगा है। कभी आसमान अबर आलूद हो जाता है तो कभी बारिश होने लगती है, कभी गर्मी में इजाफा हो जाता है तो कभी सर्दी बढ़ जाती है। लेकिन मौसम के इस बदलते रंगों के सबब अंगूर की पैदावार करने वाले किसान परेशानियों से दो चार हैं। फसल को बीमारियों से बचाने के लिए दिन में से 3 वक्त उस पर जरासीम कश दवाओं का छिड़काव करना पड़ रहा है। इसके अलावा अंगूर के खोशे भी गिरने लगे हैं, जिससे पैदावार के बड़े पैमाने पर घट जाने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। अतुल पडोळा आहे, मी उपळ्याचा शेतकरी आहे। आज पावसामुळे आणि वातावरणातील बदलामुळे कमीत कमी एक 60-70% नुकसान झालेलं आहे। आज अशी अवस्था आहे की बागाचं आणि त्या करणाचं मजुरीचं ह्याच्यात औषधाचं आणि मजुरीचा खर्च एवढा झाला आहे की आज बाग खातोपुतो लेवल लागते। म्हणजे थोडक्यात उत्पन्न आणि खर्च हे दोन्ही इक्वल होण्याची शक्यता आहे यावर्षी। किती एकर बाग आहे? हे आपली 1.5 एकर बाग आहे। किती खर्च झाला? साधारण एक मजुरी आणि औषधाचा खर्च मिळून 1.5-2 लाख रुपयापर्यंत खर्च झालेला आहे। यावर्षी वाढलेला आहे खर्च पावसामुळे, वातावरणामुळेच वाढला आहे। डबल खर्च झाला आहे, नेहमीपेक्षा डबल। आणि फवारण्या पण सकाळ संध्याकाळ घ्यायची पाळी आलेली आहे। तुम्हाला तसं म्हणजे पाहिजे असेल तर त्याच्या औषधाची बिलं सुद्धा बघू शकता। पण 1.5 एकरात साधारण 8-8.5 लाख रुपये होतं सरासरी दरवर्षी नियमाने। यावर्षी आता साधारण एक लेवलच लागेल म्हणायचं, म्हणजे खर्च आणि औषधाची लेवल लागेल, औषधापुरता खर्च निघेल असं आहे। शासनाकडून काय मागायचं, शासन करेल ते खरं आहे, काय खरं सांगता येत नाही शासनाचं। बाजार सावंगी के लोनी बोड़खा इलाके में तेजी से दरख्तों का सफाया किया जा रहा है, जिसकी वजह से शहरियान में बेचैनी पाई जा रही है और वो महकमा जंगलात से तवज्जो का मुतालबा कर रहे हैं। ये दरख्त कटाई लोनी बोड़खा, सावखेड़ा, दरेगांव, पाडली, कनकशील, तीसगांव, ताजनापुर, जानेफल, यसगांव, मुमराबाद वाड़ी और वड़ोद दीगर इलाकों में जारी है। इस कटाई में आम, नीम, इमली के दरख्तों का बेदरीग सफाया किया जा रहा है। हालांकि इन दरख्तों और दीगर जंगलाती दौलत के तहफ़्फ़ुज़ के मकसद से हर गांव की सतह पर महकमा जंगलात ने अपने अफसरान व मुलाज़मीन तैनात कर रखे हैं, लेकिन लकड़ी ले जाने वाले दरख्त तोड़ माफिया इन अफसरान व मुलाज़मीन ही से साँठ गाँठ कर लेते हैं और फिर बेदरीग दरख्तों की कटाई करके लकड़ी ले जाते हैं। यहाँ से बराए नाम बबूल की कटाई की आड़ में आम, इमली, नीम और दीगर अहम दरख्तों को काटा जा रहा है। अवाम हैरत ज़दा है कि महकमा जंगलात के अफसरान व मुलाज़मीन की मौजूदगी में ये इलाके अहम दरख्तों से महरूम होने लगे हैं और रोज़ाना ट्रकों के ज़रिए लकड़ी की मालबरदारी तेज़ी से जारी है। बाजार सावंगी के साबिक़ सरपंच भीमराव नलावड़े ने इजहार अफसोस करते हुए कहा कि गांव के साकिनान दरख्तों का अपने बच्चों की तरह ख्याल रखते हैं और जब ये दरख्त काटे जाते हैं तो उन्हें बहुत दुख पहुंचता है।
ان علاقوں کے تمام ساکنان نے اس غیر قانونی گورکھ دھندے پر فوری روک لگانے کا مطالبہ ارباب مجاز سے کیا ہے۔ کورونا کے نئے ویریئنٹ او مائکرون کا مقابلہ کرنے کے لیے میونسپل ہیلتھ انتظامیہ ویکسینیشن پر زور دے رہا ہے اور میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے کی ہدایت پر شہر میں پبلک پلیسز پر ویکسینیشن کیمپس منعقد کیے جا رہے ہیں۔ اسی طرح کا ایک کیمپ گزشتہ روز عثمان پورہ میں واقع درگاہ حضرت شاہ نور میاں حنوی رحمۃ اللہ علیہ کے احاطے میں لگایا گیا۔ واضح ہے کہ کورونا کے نئے ویریئنٹ او مائکرون کو شہر میں پاؤں پسارنے کا موقع نہ مل سکے، اس غرض سے میونسپل ہیلتھ انتظامیہ زور و شور سے ویکسینیشن مہم چلا رہا ہے۔ میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے کی ہدایت پر میونسپل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر پارس منڈلیچا کی رہنمائی میں جگہ جگہ ویکسینیشن کیمپس لگائے جا رہے ہیں۔ زون نمبر 8 کی حدود میں میونسپل ہیلتھ سینٹر کی جانب سے اسی طرح کا ایک کیمپ گزشتہ روز عثمان پورہ میں واقع درگاہ حضرت شاہ نور میاں حنوی رحمۃ اللہ علیہ کے احاطے میں منعقد کیا گیا، جہاں شاہ نور واڑی، شمس نگر، چوسر نگر، جیوتی نگر، پردیسی ٹاور، راج نگر، پرتاپ نگر، دیوا نگری، مہاڈا کالونی، نیکسٹ ون ساتارا، دیولائی، بیڑ بائی پاس، نیانیشور نگر، سنگرام نگر اور دیگر علاقوں کے ساکنان کے علاوہ درگاہ اور اس کے اطراف راستوں پر زندگی گزارنے والے بے گھر اور بے سہارا افراد نے بھی کورونا سے بچاؤ کے ٹیکے لگوائے۔ زون نمبر 8 کے ملیریا سپروائزر شیخ انور دادا میاں اور ان کی ٹیم نے گھر گھر جا کر شہریان کو کیمپ تک پہنچایا۔ اس موقع پر میونسپل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر پارس منڈلیچا، ملیریا آفیسر ڈاکٹر ارچنا رانے اور ڈاکٹر شعیب شیخ نے کیمپ کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر درگاہ کمیٹی کے چیئرمین جاوید خان، میڈیکل آفیسر ڈاکٹر سنگیتا بھی موجود تھی، جبکہ اس کیمپ کو کامیاب بنانے میں کے وی مورے، ANM جیوتی چوہان، چھایا کاملے، اوچت گائیکواڑ، پروین مسکے اور دیگر اسٹاف نے اہم رول ادا کیا۔ بارش کے موسم میں 2 مرتبہ اوور فلو ہونے والے ہرسول کے تالاب کی سطح آب تیزی سے گھٹنے لگی ہے۔ 1 ماہ کے قلیل عرصے میں یہاں کا 3 فٹ پانی کم ہو گیا ہے۔ واضح ہے کہ گزشتہ 2 سال سے ہرسول تالاب اوور فلو ہونے لگا ہے۔ اس مرتبہ تو یہ تالاب 2 مرتبہ چھلک پڑا تھا، مگر 100% پانی کا ذخیرہ ہو جانے کے باوجود تالاب کا پانی تیزی سے کم ہونے لگا ہے اور صرف 1 مہینے کے قلیل عرصے میں تالاب کی سطح آب 3 فٹ گھٹ گئی ہے۔ اس تالاب سے قدیم شہر اور سڑکو علاقے کے کم و بیش 16 الیکشن وارڈز میں پانی سپلائی کیا جاتا ہے، مگر پانی کا استعمال بڑھ جانے کے سبب مارچ یا اپریل تک تالاب سوکھ جاتا ہے اور پھر قدیم شہر و سڑکو علاقے کے ان 16 الیکشن وارڈز کو جائکواڑی تالاب سے آنے والا پانی شاہ گنج پانی کی ٹاکی سے دہلی گیٹ واٹر ٹینک میں لفٹ کر کے سپلائی کیا جاتا ہے۔ تالاب کی سطح آب میں تیزی سے کمی آنے کے سبب اطراف کی بستیوں کے ساکنان فکر مند دکھائی دینے لگے ہیں۔ پنڈھرپور والوچ کے OAS کلب سے قریب ایک مکان میں کہیں سے 8 فٹ لمبا اژدہا گھس آیا، جسے سانپ دوست کہلائے جانے والے سریش ساڑوے اور ان کے ساتھیوں نے پکڑ کر ساتارے کے پہاڑی علاقے میں چھوڑ دیا۔ 3 دسمبر کی رات والوچ پنڈھرپور کے OAS چوک سے قریب ایک مکان میں کہیں سے 8 فٹ لمبا اژدہا گھس آیا، جسے دیکھ کر علاقے کے ساکنان پر خوف طاری ہو گیا، جس پر وہیں کے کچھ افراد نے سانپ دوست کہلائے جانے والے سریش ساڑوے کو اس کی اطلاع دی، جس پر سریش اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں پہنچے اور سخت جدوجہد کے بعد اژدہے کو پکڑ لیا اور محکمہ جنگلات کے آفیسر دادا صاحب توار، فارسٹ گارڈ SB تاگڑ کی موجودگی میں پنچنامہ کر کے اژدہے کی نسل والے اس سانپ کو ساتارا کے پہاڑی علاقے میں چھوڑ دیا۔ اس موقع پر فارسٹ افسران کے علاوہ سنگھ ند شندے، سریش ساڑوے، ستیش کامبڑے، وینکٹیش کلتھے اور دیگر موجود تھے۔ اپنے کھیت میں نرسری لگا کر ہنگولی کے ایک کسان نے ماحولیات کو تحفظ فراہم کرنے اور بے روزگار نوجوانوں کو روزگار دلانے کا قابل ستائش کارنامہ انجام دیا ہے۔ ضلع کے تعلقہ سین گاؤں کے مضافات داتاڑ خرد کے کسان ویجناتھ گانجوے نے ماحولیات اور فطرت پسندی کے فروغ اور اپنے اطراف کے کئی بیکار نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی کے مقصد سے اپنی 14 ایکڑ زمین پر ایک لوک منگل ہائی ٹیک نرسری قائم کی اور اس طرح ایک امتیاز حاصل کر لیا۔ اس کسان کی مذکورہ نرسری سے روزانہ کم و بیش 10 مزدوروں کو روزگار ملتا ہے۔
साथ ही वो खुद भी साल के आखिर तक इस नर्सरी से तकरीबन 20 लाख रुपयों का मुनाफा कमाता है। इसी तरह किसी वक्त मोल मजदूरी की तलाश में सरगर्दा रहने वाले इस नर्सरी के मजदूरों के अपनी मेहनत से इस नर्सरी के मुनाफे को अब 20 लाख तक पहुंचा दिया है। किसान वैजनाथ गांजवे के इस हौसलामंद इकदाम पर जिला भर उसकी सताइश की जा रही है। 6 दिसंबर को पानगांव में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के महापरिनिर्वाण दिन के मौके पर अमन व अमान बहाल रह सके, इस गर्ज से आला पुलिस अफसरान की मौजूदगी में पुलिस मुलाजमीन ने रूट मार्च किया। गुज़िश्ता रोज़ लातूर के पानगांव ताल्लुका रेनापुर में ज़िला पुलिस सुपरिटेंडेंट निखिल पिंगड़े और एडिशनल एसपी अनुराग जैन की रहनुमाई में पानगांव सब डिवीज़न के डिप्टी सुपरिटेंडेंट शाकोर श्री निकेतन ने यहाँ के डॉक्टर अंबेडकर चौक से संभाजी चौक, गांधी चौक, तुरप गली, कुम्हार गली, साठे चौक से चैतन्य स्मारक और वहाँ से अंबेडकर गली से पानगांव वृक्षेत्र पुलिस चौकी के रास्ते पर पैदल पुलिस रूट मार्च किया। इस मार्च में रेनापुर के पुलिस इंस्पेक्टर सोपान शीरसाट, असिस्टेंट इंस्पेक्टर माचेवाड़, सब इंस्पेक्टर स्वामी के साथ 40 पुलिस अमलदार और 2 सीआरपी प्लाटून के जवान शरीक हुए। इस दौरान साकिनान व अवाम को कोविड का फैलाव न होने पाए, इस ताल्लुक़ से भी बेदार किया गया और मास्क के इस्तेमाल, सोशल डिस्टेंसिंग, सैनिटाइज़र के इस्तेमाल और कोरोना से बचाव के लिए ज़िला कलेक्टर के जारी करदा अहकाम की पासदारी व अमल आवरी की तलक़ीन की गई और कहा गया कि 6 दिसंबर को डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के अस्थि कलश के दीदार के लिए सिर्फ वही लोग आएँ जो दोनों वैक्सीन के डोज लगवा चुके हैं। इसी तरह अपने साथ बच्चों को भी न लाएं और दर्शन लेने के लिए हुजूम न करें। ज़्यादातर अपने घरों से ही बाबा साहब को खिराज अक़ीदत पेश करें और इस तरह पुलिस और इंतज़ामिया से ताउन करते हुए अमन व अमान को बहाल रखें। मुखालिफ सिम से आ रही एक मोटरसाइकिल को बचाने की खातिर एक ट्रक ड्राइवर ने अपनी गाड़ी सड़क के नीचे उतार ली, जिसकी वजह से ट्रक झुक गया और उसे निकालने के लिए वो क्रेन की तलाश में चला गया, जिसका फ़ायदा उठाकर राहगीरों और इलाके के साकिनान ने ट्रक में लदी कोल्ड ड्रिंक की बोतलों पर हाथ साफ कर दिया। तफसीलात के मुताबिक रियासत गुजरात के ज़िला अहमदाबाद से कोल्ड ड्रिंक की बोतल्स लोड करके ट्रक नंबर JJ01 FT 4727 मुंबई नागपुर हाईवे से होता हुआ लासूर के रास्ते से वालूज MIDC की तरफ जा रहा था कि अचानक सामने से एक तेज़ रफ्तार मोटरसाइकिल आ गई, जिसे हादसे से बचाने के लिए ड्राइवर ने अपना ट्रक सड़क से नीचे उतार दिया, जिसके सबब ट्रक हादसे का शिकार हो गया। खुशकिस्मती से इस हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, मगर ट्रक एक जानिब झुक जाने के सबब उसे दोबारा सड़क पर लाना महाल हो गया। लिहाजा ट्रक ड्राइवर क्रेन की तलाश में चला गया। जब राहगीरों और अतराफ़ की बस्ती के लोगों ने देखा कि वहाँ कोई नहीं है तो इसका फ़ायदा उठाकर वो लोग ट्रक पर टूट पड़े और उसमें लदी कोल्ड ड्रिंक्स की बोतल्स के पैकेट उठाकर चलते बने। वहाँ से गुज़र रहे एक नौजवान शेख मुजाहिद और वहाँ के ताजिरों ने जब ये मंज़र देखा तो उन लोगों ने सफ़ेद पोश लुटेरों को इस तरह से माल गनीमत लूट कर ले जाने से रोकने की कोशिश की। जब ये लोग नहीं माने तो उन लोगों ने इस वाक़े की इत्तला पुलिस को दी और फिर पुलिस कांस्टेबल रविंद्र लाटे वहाँ पहुँचे और लूट मचाने वालों को वहाँ से खदेड़कर ट्रक से दूर किया, मगर तब तक ये लुटेरे आधे से ज़्यादा ट्रक खाली कर चुके थे। ट्रक ड्राइवर के मुताबिक वो लोग ट्रक से 108 बोतल्स के बॉक्स लेकर फरार हुए हैं। एक ही रात में 2 मुख्तलिफ मकामात पर चोरी की 3 वारदातें अंजाम दी गई हैं, जिसने पुलिस मुलाजमीन का दर्द सर बढ़ा दिया है। नाजरीन, पुलिस कमिश्नर डॉक्टर निखिल गुप्ता की रहनुमाई में पुलिस महकमे के अफसरान और मुलाजमीन शहर को पुरअमन और जराइम से पाक बनाने के लिए मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल कर रहे हैं। पुलिस महकमे को मुस्तहकम बनाने के लिए इसे नई 4 व्हीलर और 2 व्हीलर गाड़ियों से मुज़य्यन किया गया है। जुराइम पेशा अफराद को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने पुलिस अफसरान रूट मार्च करते दिखाई दे रहे हैं। पुलिस स्टेशंस में अमन कमेटियों की मीटिंगें मुनक़िद की जा रही हैं, तो वक्फे वक्फे से शहर में नाकाबंदी करके
جرائم پیشہ افراد کی تلاش کی جا رہی ہے، لیکن شہر میں جرائم ہیں کہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں۔ کبھی چوری کی واردات پیش آتی ہے تو کبھی قتل کی اور کبھی خودکشی کی واردات منظر عام پر آنے لگی ہے۔ 2 روز پہلے نامعلوم چوروں نے ایک انوکھی چوری کی واردات انجام دی تھی۔ جلگاؤں ٹی پوائنٹ سے قریب ایک مٹھائی کی دکان کا شٹر توڑ کر وہاں سے قیمتی مٹھائیاں چرا لی تھیں، اور گزشتہ رات نامعلوم چوروں نے ایک مندر کی دان پیٹی پر ہاتھ صاف کر دیا۔ پھر اسی علاقے میں موجود ایک گھڑی کی دکان کا شٹر توڑ کر وہاں بھی چوری کی واردات انجام دے ڈالی۔ چوری کا تیسرا واقعہ ٹی وی سینٹر علاقے میں بھی پیش آیا۔ یہاں بھی ایک گھڑی کی دکان کا شٹر توڑ کر کچھ گھڑیاں اور نقد رقم چرا کر نامعلوم چور فرار ہو گئے۔ خانگی گاڑیوں میں مسافروں کو بٹھانے کے معاملے پر گزشتہ روز سڑکو چوک پر ڈرائیورز کے درمیان جم کر ہاتھا پائی ہوئی۔ کسی نے یہ منظر اپنے موبائل فون میں ریکارڈ کر لیا اور سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا۔ واضح رہے کہ گزشتہ کچھ دنوں سے ایس ٹی ملازمین مختلف مطالبات پر ہڑتال پر ہیں، جس کی وجہ سے ایس ٹی بس سروس ٹھپ پڑی ہے اور شہریان خانگی ٹریول گاڑیوں سے سفر کرنے پر مجبور ہیں، جس کا فائدہ خانگی ٹریول بسز کے مالکان اٹھا رہے ہیں، اور نہ صرف گنجائش سے کہیں زیادہ افراد کو بھیڑ بکریوں کی طرح ٹھونس رہے ہیں، بلکہ کرایہ بھی اوا کا سوا وصول کیا جا رہا ہے۔ مسافروں کو گاڑی میں سوار کروانے کے معاملے پر گزشتہ شام سڑکو بس اسٹینڈ سے قریب سڑکو چوراہے پر ڈرائیورز میں ٹھن گئی اور نوبت ہاتھا پائی تک آ گئی۔ کسی نے یہ سارا منظر اپنے موبائل کیمرے سے ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ ہیڈ لائنز کے اسپانسر ہیں گھرکل مسالے، روزمرہ کے کھانوں کو دے والدہ کے ہاتھ کا ذائقہ، گھرکل مسالے۔ ویرگاؤں پولیس اسٹیشن کی حدود میں پیش آئی بہیمانہ قتل کی واردات، گھر سے بھاگ جانے کی پاداش میں سگے بھائی نے کر دیا اپنی بہن کا سر دھڑ سے الگ، سفاق قاتل گرفتار۔ معیاری رشتوں کے لیے پریشان سرپرستوں کی سہولت کے لیے جماعت اسلامی ہند کی جانب سے منعقد کیا گیا رشتہ پیامات کیمپ۔ 1,500 سے زائد سرپرستوں نے اپنے بچوں کا کروایا تھا رجسٹریشن۔ قرآن و احادیث کی روشنی میں کی گئی کاؤنسلنگ۔ موسم کے بدلتے مزاج اور بے موسمی بارش کے سبب کسان پریشان، انگور کی فصلوں کو بھی پہنچ رہا ہے نقصان۔ پھل اور پھول کو بیماریوں سے محفوظ رکھنے دن میں سے 3 بار کرنا پڑ رہا ہے دواؤں کا چھڑکاؤ، پیداوار گھٹ جانے کا ہے امکان۔ اور ایک تیز رفتار موٹر سائیکل کو بچانے کے چکر میں کولڈ ڈرنک سے لدا ٹرک حادثے کا شکار، وہیکل سوار کی جان تو بچ گئی مگر ٹرک ڈرائیور کا ہوا بڑے پیمانے پر مالی نقصان، لاوارث ٹرک دیکھ کر راہگیروں نے مچائی لوٹ۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے، کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں، خدا حافظ۔